अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके सामने एक ऐसी वीडियो लेकर आए जिसमें अल्लाह ताला ने इस दुनिया में बहुत से मौजज़ात दिखाए और उनकी निशानियां दिखाई है। उसमें से एक ऐसा मौजज़ा है, अल्लाह ताला के इस मौजज़े में बच्चा पैदा होते ही अल्लाह का नाम पुकारने लगा और ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मौजज़ा है। दोस्तों, ये मौजज़ा कहाँ पर पेश आया, किस देश में और किस शहर में, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मोजज़ात अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं। बेशक अल्लाह ताला ने अक्ल वालों के लिए निशानियां पैदा की है। बेशक अल्लाह ताला की पैदा करदा हर शय में अल्लाह ताला की कुदरत और उसकी निशानियां मौजूद है। अगर आप भी इस बात को मानते हैं कि बेशक अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है, तो इस वीडियो को अभी लाइक कीजिए और कमेंट में अल्लाहु अकबर ज़रूर लिखिए। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको अल्लाह ताला के ऐसे ही मोजिज़ों के बारे में बताएंगे कि जब बच्चा पैदा होते ही अल्लाह ताला का नाम पुकारने लगा, और ये बेशक अल्लाह ताला का बहुत बड़ा मोजिज़ा है। प्यारे दोस्तों, ये मोजज़ा कहाँ पर पेश आया, किस मुल्क और किस शहर का ये वाक़िया है, आज की इस वीडियो में आपको मुकम्मल तफसीरात से आपको बताएंगे। आप लोगों से गुजारिश है, आप लोग हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गोद में किसी बच्चे ने बात नहीं की सिवाय 3 बच्चों के, एक ईसा अलैहिस्सलाम, दूसरा जुरीज वाला बच्चा। ये जुरीज नामी शख्स बड़ा ही इबादत गुजार था। उसने एक इबादत खाना बनवाया और उसी में रहता था, नमाज पढ़ रहा था कि उसकी माँ ही उसे बुलाया कि ए जुरीज। तो वो दिल ही दिल में कहने लगा कि या अल्लाह, एक तरफ मेरी माँ है और दूसरी तरफ मेरी नमाज, मैं नमाज पढ़े जाऊँ या अपनी माँ को जवाब दूँ। आखिर वो नमाज में ही मशरूफ़ रहा। उसकी माँ वापस चली गई। फिर जब दूसरा दिन हुआ तो वो फिर आई और पुकारा, ए जुरीज। तो वो कहने लगा कि ए अल्लाह, मेरी माँ पुकार रही है और मैं नमाज में हूँ, अब मैं क्या करूँ। आखिर वो नमाज में ही लगा रहा। फिर उसकी माँ अगले दिन फिर आई तो वो नमाज पढ़ रहा था। उसने पुकार लगाई कि ए जुरीज। वो कहने लगा, ए अल्लाह, एक तरफ मेरी माँ और एक तरफ मेरी नमाज। बहरहाल वो नमाज में ही मशगूल रहा। उसकी माँ ने कहा कि या अल्लाह, इसको उस वक्त तक वफात ना देना जब तक कि ये वाहिशा औरत का मुंह ना देख ले, यानी उनसे इसका सादका ना पड़े। फिर बनी इसराइल में जुरीज और इसकी इबादत का चर्चा होने लगा। और बनी इसराइल में एक बदकार औरत थी जिसकी खूबसूरती जरबुल मिस्र थी, यानी दुनिया उसकी खूबसूरती की मिसाल देती थी। वो बोली, अगर तुम कहो तो मैं जुरीज को फितने में डाल दूँ। फिर वो औरत जुरीज के सामने आई, लेकिन जुरीज ने उसकी तरफ तवज्जो ना की। आखिर में वो एक चरवाहे के पास गई जो उसकी इबादत खाने में आया करता था, और उससे वो जिनाह कराया, जिससे वो हामला हो गई। जब उसने बच्चा जना तो कहने लगी कि ये बच्चा जुरीज का है। लोग ये सुनकर उसके पास आए, उसे नीचे उतारा और उसकी इबादत खाने को गिरा दिया और उसको मारने लगे। वो बोला कि तुम्हें क्या हुआ? उन्होंने कहा कि तूने इस बदकार औरत से जिना किया है और इसने तुझसे एक बच्चा जन्म दिया है। जुरीज ने कहा कि वो बच्चा कहाँ है? लोग उस बच्चे को जुरीज के पास लाए, बहुत ही खूबसूरत बच्चा। तो जुरीज ने कहा कि ज़रा मुझे छोड़ो, मैं नमाज पढ़ लूँ। फिर उसने नमाज पढ़ी। फिर उस बच्चे के पास आकर उसके पेट में हल्का सा दबाया और जुरीज बोला कि ए बच्चे, तेरा बाप कौन है? वो बोला कि फला चरवाहा है। ये सुनकर लोग जुरीज की तरफ दौड़े और बोसा लेने लगे और उसे छूने लगे। वो बच्चा बोला कि फला चरवाहा मेरा बाप है। ये सुनकर लोग उसकी तरफ दौड़े और जुरीज को बोसा लेने लगे, उसे छूने लगे और बोले कि हम तेरा इबादत खाना सोना और चांदी का बना देते हैं। वो बोला, नहीं, जैसा था वैसा ही मिट्टी से बनवा दो। तो लोगों ने बना दिया। इसी तरह बनी इसराइल में एक बच्चा था जो अपनी माँ का दूध पी रहा था कि इतने में बहुत उम्दा एक जानवर पर एक खुशबाज खूबसूरत सवार गुजरा। तो उसकी माँ उसको देखकर कहने लगी कि या अल्लाह, मेरे बेटे को इस सवार जैसा बना दे। ये सुनते ही उस बच्चे ने माँ की छाती छोड़ दी और सवार की तरफ मुंह करके उसे देखा और कहने लगा, या अल्लाह, मुझे इसकी तरह ना करना। इतनी बात करके वो बच्चा फिर पिस्तान की तरफ मुतवज्जा हुआ
اور دودھ پینے لگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ گویا اس وقت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھ رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی شہادت کی انگلی کو چوس کر دکھایا کہ وہ لڑکا اس طرح چھاتی چوسنے لگا۔ پھر ایک لونڈی ادھر سے گزری جسے لوگ مارتے جاتے تھے اور کہتے تھے کہ تو نے زنا کیا ہے اور چوری کی ہے۔ وہ کہتی تھی مجھے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے اور وہ ہی میرا وکیل ہے، تم لوگ جتنا ظلم مجھ پر کرنا چاہتے ہو کر لو، لیکن اللہ تعالیٰ ایک دن مجھے سچا ضرور ثابت کرے گا۔ اس کی ماں نے کہا یا اللہ میرے بیٹے کو اس کی طرح نہ کرنا۔ یہ سن کر پھر بچے نے دودھ پینا چھوڑ دیا اور اس عورت کی طرف دیکھ کر کہا کہ یا اللہ مجھے اس لونڈی کی طرح کرنا۔ اس وقت ماں اور بیٹے میں گفتگو ہوئی تو ماں نے کہا جب ایک اچھی صورت کا آدمی گزرا تو میں نے کہا کہ یا اللہ میرے بیٹے کو ایسا بنا دے، تو کہنے لگا یا اللہ مجھے ایسا نہ کرنا۔ اور یہ لونڈی جسے لوگ پتھر مارتے جاتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں کہ تو نے زنا کیا ہے اور چوری کی ہے، تو میں نے کہا یا اللہ میرے بیٹے کو اس طرح نہ بنانا، اور تو کہتا ہے کہ یا اللہ مجھے اس لونڈی کی طرح کرنا، یہ کیا معاملہ ہے؟ بچہ بولا وہ سوار ایک ظالم شخص تھا، میں نے دعا کی کہ یا اللہ مجھے اس کی طرح نہ کرنا، اور یہ لونڈی پر جو لوگ تہمت لگا رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ تو نے زنا کیا اور چوری کی ہے، حالانکہ نہ اس نے زنا کیا اور نہ ہی چوری کی۔ تو میں نے کہا یا اللہ مجھے اس جیسا بنا دے۔ پیارے دوستو، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت مریم علیہ السلام پر لوگوں نے تہمت لگائے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے لوگوں کے سامنے آپ کی پاک بازی اور پاک دامنی کو واضح کر دیا۔ اسی طرح پیارے دوستو، ہمیں انٹرنیٹ پر آج کل ویڈیوز دیکھنے کو ملتے ہیں، تو ان میں ہمیں ایک ایسی ویڈیو نظر آئی جو کہ امریکن شہر نیو یارک کی ہے، جس میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ ماں جب اپنے بچے سے محبت کا اظہار کرتی ہے تو وہ بچہ جواب میں لڑکھڑاتے ہوئے زبان میں اپنی ماں سے پیار کا اظہار کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اسی طرح سے بھارت کے ایک شہر سے یہ واقعات سننے کو ملا جہاں پر ایک ہندو انتہا پسند رہتا تھا اور وہ مسلمانوں کے مقدس مقامات کی بے حرمتی کرتا تھا، مساجد کو مسمار کرتا تھا اور مشہور بابری مسجد کو بھی شہید کرنے میں بھی اس نے اپنا اہم رول پلے کیا تھا۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ بے شک اللہ جب جسے چاہے ہدایت دے، اور اللہ تعالیٰ نے اس ہندو انتہا پسند کے گھر میں ایک ایسا ہی معجزہ کیا جسے دیکھنے کے بعد نہ صرف وہ بلکہ اس گاؤں کے لوگ بھی ایک ایک کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہونے لگے۔ جی ہاں پیارے دوستو، اس بھارتی ہندو انتہا پسند کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے ایک بچے کو جنم دیا جو بہت عرصے سے بے اولاد تھا۔ جب وہ دیکھتا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے گھر میں ایک بیٹے کو جنم دیا اور وہ بچہ جیسے ہی پیدا ہوتا ہے تو اس کی زبان پر اللہ اللہ کا ورد جاری ہوتا ہے۔ اور پیارے دوستو، اس ویڈیو میں واضح طور پر دیکھا اور سنا بھی جاتا ہے کہ اس بچے کے زبان سے اللہ اللہ کے الفاظ نکل رہے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے اور یہ نشانیاں عقل والوں کے لیے ہے۔ اس نشانی کو دیکھنے کے بعد نہ صرف وہ بلکہ اس گاؤں کے بہت سارے لوگ بھی مسلمان ہو گئے۔ تو بے شک پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت ساری جگہوں پر فرمایا ہے کہ بے شک عقل والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی زبان سے نکلنے والے الفاظ کے ذریعے سے غیر مسلموں پر وہ کیفیت طاری کی کہ وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ماننے کے لیے انکار نہ کر سکے۔ دیکھا دوستو آپ نے اللہ کا معجزہ، اور یہ معجزہ ایسے انسان کے وہاں ہوا جو اسلام سے نفرت کرتا تھا، اور بابری مسجد کو بھی شہید کرنے میں اس نے بہت بڑا کردار نبھایا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے ہونے کی نشانی اس ہندو گھر میں دکھائی اور اس کا پریوار اور پورے گاؤں والے اسلام میں داخل ہونے لگے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ کو ویڈیو پسند آیا تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اللہ اکبر ضرور لکھیں۔ کل ملے گے ایک ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔